नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। नाज़रीन आज बात यहां से शुरू हुई कि आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तीसरी बरसी पे गड़ी खुदा बख्श में खिताब करते हुए सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने बहुत खुल के एक बार फिर बैतुल्ला महसूदी का नाम लिया कातलों में। और वक्फे से पहले बात यहां तक पहुंची कि सेनेटर हारून अख्तर जो मेरे साथ लाहौर से हैं वाया सैटेलाइट, वो ये कह रहे थे कि जब तक वो ये कह रहे थे कि ठीक ही कहा एक तरह से सदर ने, क्योंकि जब तक हम स्कॉटलैंड यार्ड की जो रिपोर्ट आई थी इस मर्डर में उसे हम नफी नहीं कर देते, उसे हम रिजेक्ट नहीं कर देते, उसे हम रद्द नहीं कर देते, हमें यह मानना ही पड़ेगा कि मास्टर कॉन्स्पिरेटर जो है या मेन कातिल जो यहां पे हमें बैतुल्ला महसूद ही लगता है। मैं दोबारा सेनेटर साहब की तरफ चलता हूं। सेनेटर साहब ठीक है, लेकिन इसमें एक मसला यह है कि आप जब कहते हैं कि स्कॉटलैंड यार्ड की इन्वेस्टिगेशन को हम जब तक रिजेक्ट नहीं कर देते, लेकिन बैतुल्ला महसूद तो रावलपिंडी के अंदर जाए जगह को धो नहीं सकता था, बैतुल्ला महसूद तो पोस्टमार्टम से रोक नहीं सकता था, फिर आप इतने हतमी तौर पर कैसे कहते हैं? मैं इसलिए कहता हूं डॉक्टर साहब कि मैंने तो शुरू में कहा कि प्लानर्स कोई और होते हैं, एग्जीक्यूटर्स कोई और होते हैं, और उसके बाद कवर अप में हमारे अदारे इन्वॉल्व होते हैं। मुझे पूरा यकीन है कि यहाँ कवर अप हुआ है, जिस तरह जनरल ज़ियाउल हक और मेरे वालिद के प्लेन के घराने में कवर अप हुआ था, और उस कवर अप में हमारे अदारे इन्वॉल्व होते हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि ये जो सऊद साहब की और ये एसपी और एसएसपी लेवल के ऊपर कवर अप होता है। एसपी और एसएसपी इतने हाई प्रोफाइल केस में अपनी छोटी उंगली नहीं हिलाते जब तक अपने सुपीरियर से ऑर्डर्स नहीं लेते। तो अब कवर अप पे किसका इन्फ्लुएंस था, क्यों कवर अप हुआ, क्यों धोया गया, कहीं ना कहीं से तो इंस्ट्रक्शंस आ रही थी, और वहां फिर ये सारी पावर्स आ जाती हैं जो कि पाकिस्तान के अदारों पे इन्फ्लुएंस करती हैं, और फिर वो अदारे जो हैं इस कवर अप के ऊपर एक्शन करते हैं। अब एक बात तो क्लियर हो रही है कि एग्जीक्यूशन के ऊपर स्कॉटलैंड यार्ड ने अपनी हतमी रिपोर्ट दी थी कि जी एग्जीक्यूशन फलानी जगह से हुई है। अब वो कैसे हुई, वो मेरे जहन में भी सवाल आते हैं। मेरे जहन में बड़ा सवाल आता है कि अगर लीवर से बेनज़ीर साहिबा ने मरना था तो एक स्प्लिट सेकंड में वो जो वीडियो है ऊपर से नीचे गिरी है, उस स्प्लिट सेकंड में उनका स्कल जो है लीवर के अंदर कैसे फंस गया, और वो कैसे खुद ही निकला, और वो कैसे नीचे गिर गई, और कैसे उनकी मौत वाक़ई हुई। दूसरी मेरा चीज है कि अगर फैमिली ने पोस्टमार्टम को रोका था, जो मेरा ख्याल इलीगल है क्योंकि पोस्टमार्टम जो था वो नेसेसरी था, तो आप उसकी बॉडी का सीटी स्कैन ले सकते थे, एमआरआई ले सकते थे, ताकि कुछ ना कुछ एविडेंस तो होता कि बॉडी के अंदर चीज क्या गई है। अच्छा, जरा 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 मेरे साथ रुकिए शिक्षा। लेकिन अब तब के सऊद अजीज से पूछगछ हो रही है, खुरम शहजाद से पूछगछ हो रही है, आखिर इन लोगों के पास बहुत से फैक्ट्स हैं, इसका मतलब है कि बहुत जल्दी हमें पता चल जाएगा। आखिर अगर 3 साल तक नहीं पता चला, अब तो पता चल जाना चाहिए कि इसमें किसकी अहकामात में क्या था, अब तक भी नहीं पता चल रहा। देखिए जी, जराइम के हवाले से इस तरह के जो जराइम होते हैं उसमें वक्त की बड़ी अहमियत होती है। जिस तरह ये कहा जाता है ना जी कि 1 घंटे या 70 मिनट के अंदर अंदर सारा मंजरनामा धो दिया गया और कुछ पता ही नहीं चला क्या हुआ, इसी तरह 3 साल जो हैं ये भी बहुत बड़ा अरसा है। 3 साल की गर्द जिस जुर्म पे बैठ जाए, जिस खून पे बैठ जाए, उसका सुराग लगाना बड़ा मुश्किल होपफुल नहीं है। अब ये 2 अफराद जो जिनसे पूछगछ हो रही है, ये कोई अभी गिरफ्त में नहीं आए हैं कि फरार हो गए थे तो अब हमने पकड़ लिए हैं। ये यहीं थे 3 साल से यही हैं, ओहदों पे बैठे रहे हैं, तरक्कियां पाते रहे हैं, सब कुछ होता रहा है। मामला ये है कि जिस तरह हारून साहब कह रहे हैं कि ये वो 3 सतह बता रहे हैं। एक ये है कि जिसने प्लान किया, एक वो है जिसने एग्जीक्यूट किया, और फिर कवर अप। अब कवर अप क्या ये वही लोग हैं जिन्होंने प्लान किया था, या ये उनके अलावा हैं, किसी और मसलियत के तहत ये कर रहे थे? ये वो चीजें हैं जिनका पहले दिन से सुराग लगना चाहिए था। देखिए ना, परवेज मुशर्रफ साहब का नाम मैं नहीं ले रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं कि ये वो कत्ल में मुलव्वस है। मैं तो ये कह रहा हूं कि जो खातून, बहुत मुअज़्ज़ज़ खातून और हमारी 2 दफा वजीर आजम रहने वाली, कोई मामूली नहीं, वो लिख के गई हैं अपनी एक ईमेल में कि अगर मैं कत्ल हो जाऊं। मेरा सवाल तो ये है, मेरा सवाल ये है कि आपको अभी भी उम्मीद है कि सऊद अजीज वगैरह की गिरफ्तारी के बाद किसी हतमी नतीजे पे जाएगी इन्वेस्टिगेशन, की अभी आपको लग रहा है कि कहानी फंसी रहेगी? देखिए जी, अल्लाह करे जाए, अल्लाह करे, लेकिन मैं वाकई होपफुल नहीं हूं। मुझे यूं लगता है कि वो कड़ियां जो मिल जानी चाहिए वो मिल नहीं पाएंगी अब, इसलिए कि बहुत सा वक्त ज़ाया हो गया। और दूसरी चीज ये है कि हमारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो इस वक्त है और जिन मसाइल में घिरी हुई है, और जिस तरह दबे दबे लफ्जों में इशारा हो रहा है कि बड़ी ताकतवर अनासर होते हैं जो इन चीजों में आ जाते हैं, इसके अंदर मैं मौजूदा सूरत हाल की पॉलिटिकल डायमेंशंस की तरफ भी जाना चाहता हूं। नाज़रीन, आज प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब की तकरीर में से चंद इक्तसाबात जो हैं, जो एक्सर्प्ट्स हैं, वो मैं और आपको दिखाना चाहता हूं कि कैसे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने एक इंतहाई मंझे हुए सियासी अदाकार की तरह, एक पॉलिटिकल एक्टर की तरह, इंतहाई महारत से, इंतहाई ट्रेनिंग से, ऐसा लगता था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की रूह वहां मौजूद है। वो उनकी रूह से वो कह रहे थे, मैं उन्हें
دیکھ سکتا ہوں وہ میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے وہ ہم کلام تھے, ان سے مخاطب ہو کے انہوں نے اپنے آپ کو ایک کٹہرے میں کھڑا کیا, محترمہ بے نظیر بھٹو کے کٹہرے میں کھڑا کیا, اور اپنی خدمات اور اپنی اچیومنٹس جو ہیں وہ انہوں نے بتائیں. اس کے چند اقتصابات میں آپ کو دکھاتا ہوں اور اس کی پولیٹیکل سگنیفیکنس پہ ہم بات کرتے ہیں. گڑی خدا بخش ہمارا کربلا ہے, جمہوری طاقتوں کا کربلا ہے, پیپلز پارٹی کا کربلا ہے. میرے سامنے کھڑی ہیں, مجھے نظر آ رہی ہیں. میں آج کٹہرے میں ہوں اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو مجھ سے سوال کر رہی ہیں. میں نے پختونوں کو ان کی شناخت واپس دی, جو 30 سال تک جس کے لیے آپ لڑتی رہیں. 1973 کا کانسٹیٹیوشن واپس کیا, میں نے NFC ایوارڈ کیا. میں نے بلوچستان میں جہاں ایک دشمن کا وار ہوا ہے, ان کو میں نے حقوق دلوائے. جس جج کو آپ نے کہا تھا کہ اس کو چیف جسٹس بنانا, یہ جھنڈا جو ہے وہاں لگے گا, وہ لگا. ہاں, وہ ہمارے وقت پہ لگا. ناظرین, ابھی آپ نے سنا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کو, جنہوں نے بہت سی اپنی اچیومنٹس کا یہاں پہ ذکر کیا. محترمہ کی روح سے وہ ہم کلام تھے, انہوں نے اپنی اچیومنٹس بتائیں, محترمہ کے سامنے بتائیں, لوگوں کو بتائیں. انہوں نے کہا کہ میں نے پختونوں کو ان کی شناخت جو ہے وہ دے دی, خیبر پختونخوا کے حوالے سے کہا. انہوں نے کہا کہ 1973 کے آئین کو میں نے مکمل شکل میں بحال کر دیا. انہوں نے کہا میں نے NFC ایوارڈ کروا دیا. انہوں نے کہا کہ میں نے بلوچستان کے لوگوں کو ان کے حقوق دلا دیے. انہوں نے کہا کہ میں نے وہ جج جو برطرف تھے ان کو میں نے بحال کر دیا. اور جو اس میں ایکسرپٹس میں نہیں تھا وہ بھی انہوں نے کہا کہ میں نے 18ویں ترمیم کے ذریعے وہ طاقتیں جو لوگ سمجھتے تھے کہ پریزیڈنٹ کبھی کسی کو ٹرانسفر نہیں کرے گا پاکستان میں, وہ بھی میں نے وزیر اعظم کو دے دی اور سسٹم کو میں نے پارلیمانی بنا دیا. یہ سب کچھ انہوں نے کہا. یہاں میں ذرا صدیقی صاحب کو اس میں پلگ ان کرتا ہوں. صدیق صاحب, یہ جو بات ہے نا کہ میں نے 18ویں ترمیم کے بعد, بڑی انٹرسٹنگ یہاں پہ ایک تضاد بڑا زبردست سیاسی ہم دیکھ رہے ہیں 3 سال کے بعد. وہ کہتے ہیں میں نے اپنی تمام تر طاقتیں جو ہیں وہ میں نے دے دی اور پارلیمانی میں نے سسٹم کو بنا دیا, کوئی ایسا نہیں کرتا. اس کا انہوں نے ساتھ ہی وہ کہتے ہیں میں نے پختونوں کو ان کی شناخت دے دی, میں نے چیف ایگزیکٹو کے فنکشنز, میں نے 1973 کا پورا آئین ریسٹور کروا دیا, میں نے NFC ایوارڈ دے دیا, میں نے بلوچستان کو اس کے حقوق دے دیے, میں نے جب برطرف ججز جو تھے ان کو بحال کر دی. یعنی وہ تمام چیزیں جو چیف ایگزیکٹو نے ایکسرسائز کرنی ہوتی ہیں, ان تمام چیزوں کا کریڈٹ وہ خود لے رہے ہیں. اور کلیئرلی لگتا ہے کہ ایک انتہائی با اثر, طاقتور, ان کنٹرول آدمی جو ہے وہ اپنی اچیومنٹس کی بات کر رہا ہے. یہ کوئی سیریمونیل پریزیڈنٹ یا بیہائنڈ دا سینز پریزیڈنٹ نہیں ہے, یہ کوئی محض کانسٹیٹیوشنل پریزیڈنٹ نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی پاورز بھی ٹرانسفر کر دی. دیکھیے, اس حد تک تو میرا خیال ہے لائسنس انہیں دینا پڑے گا آپ کو کہ وہ پارٹی کے سربراہ ہیں, وہ صرف صدر نہیں ہیں. اور پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے اگر وہ ایک چیز نہیں چاہیں گے یا نہیں ہونے دیں گے, اور جب تک انہوں نے نہیں ہونے دی وہ اس وقت تک نہیں ہو سکی. مثلا ججوں کی بحالی کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کر دیا, لیکن اگر انہوں نے چاہا کہ میں 9 مارچ 2008 کو معاہدہ کرنے کے باوجود 2009 تک نہیں بحال ہونے دوں گا, تو گیلانی صاحب تو نہیں بحال کر سکے نا. اسی طرح جو باقی اچیومنٹس ہیں ان کی, وہ تو آپ اس لحاظ سے تو گنیں گے کہ وہ پارٹی کے سربراہ بھی ہیں, اور ان کے حکم کے بغیر یا ان کی مرضی و منشا کے بغیر گیلانی صاحب کچھ نہیں کر سکتے. تو پھر آپ یہ مانیں گے کہ 3 سال کے بعد, اس پورے ڈھانچے میں 2.5 سال کے بعد, 3 سال کے بعد پریزیڈنٹ آصف علی زرداری ان فل پاور ہیں, ان فل کنٹرول ہیں, دیکھیے یہ ڈاکٹر صاحب میرا خیال ہے کہ یہ سوال اب زیادہ کوئی اس میں وہ گہرائی رہی نہیں ہے, اس لیے کہ جب آصف علی زرداری صاحب نے تمام ماضی کی روایات سے ہٹ کر, ذوالفقار علی بھٹو کی روایت سے ہٹ کے اور بے نظیر بھٹو کی روایت سے ہٹ کے انہوں نے صدارت کا منصب اپنے لیے پسند کیا, تو اسی وقت یہ بات طے ہو گئی تھی کہ اب صدارت کا منصب نہ رفیق تاڑ صاحب والا ہے, نہ فاروق لغاری صاحب والا ہے, نہ اس سے پہلے والا ہے. اب یہ صدارت ہی اقتدار کا سرچشمہ ہوگی, اور وہ ہے, وہ کتنے ہی اختیارات دے دیں, یعنی 18ویں چھوڑ کے 20ویں 24ویں 25ویں جتنی مرضی ترامیم ہو جائے, ایز فار ایز ہی از ہیڈ آف دا پارٹی اور کمانڈ ان کے پاس ہے, اور نامینی گیلانی صاحب جو ہیں وہ ان کے نامینی ہیں. میں اس پہ شمیلہ فاروقی صاحب کا بھی لینا چاہ رہا تھا پرسپیکٹیو کامنٹ, لیکن ناظرین ایک بریک لینی پڑے گی. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو شمیلہ فاروقی کے پاس ہم چلیں گے کراچی میں, ان سے ہم بات کا آغاز کریں گے آفٹر دا بریک.